रसूलुल्लाह के मक्का में दो बहुत बड़े दुश्मन थे जिन्होंने आपको बहुत तकलीफ़ें और अज़ियतें दी, अबू जहल और अबू लहब। आम तौर पर लोग अबू जहल और अबू लहब को एक ही शख्स समझते हैं, जबकि कुछ लोग इन दोनों को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा मानते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अबू जहल, जिसका असल नाम अमरो इब्न हशाम था, कुरैश ख़ानदान से ताल्लुक़ था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका कोई करीबी रिश्ता नहीं था। बाज़ लोग जो इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा ख्याल करते हैं, ये गलत है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब थे और अबू जहल ना अब्दुल मुत्तलिब का बेटा है और ना ही अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान का है, बल्कि अब्दुल मुत्तलिब अब्द मनाफ के ख़ानदान के थे और अबू जहल मखज़ूमी कबीला और ख़ानदान का था। इन दोनों में खूनी रिश्ता नहीं है। अबू जहल का शजरा नसब कुछ यूँ है: अबू जहल बिन हशाम बिन मुगीरा बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन मखज़ूम अल-कुरैशी मखज़ूमी है। अबू जहल जंग बदर में अपने अंजाम को पहुंचा, जहां पर उसे दो बच्चों हज़रत मुआविज़ और मुआज़ रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे ज़ख्मी किया और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसकी गर्दन धड़ से अलग कर दी। तारीख़ में अक्सर अबू जहल को इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया जाता है, जबकि बारीक बीनी से देखा जाए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था। अबू लहब का असल नाम अब्दुल उज़्ज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब था। इसकी असल कुनियत अबू उतबा थी, लेकिन इसके वालिद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब इसके चेहरे की सुर्खी की वजह से इसे अबू लहब पुकारते थे। अबू लहब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी चचा था। जबकि अबू लहब को किसी ने बताया कि आपके छोटे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा पैदा हुआ है, तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। उसने एक लोंडी सोबिया को आज़ाद कर दिया। अबू लहब इस्लाम के बड़े दुश्मनों में से एक था। जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो अबू लहब ने सख्त मुखालफत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी पर उतर आया। जब खुदा की तरफ से रिश्तेदारों को दीन की दावत का हुक्म हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफ़ा पर चढ़ के कुरैश वालों को पुकारा। जब सारे इकट्ठे हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं आपको कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है, क्या तुम मेरी बात का यकीन कर लोगे? सबने आपके हुक्म पर लब्बैक कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा ही सच बोला है। इसके बाद आपने फरमाया कि मैं खुदा के हुक्म से तुमको एक सख्त अजाब से आगाह करने के लिए आया हूँ, जो दुश्मनों के हमले से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। जब आपने ये अल्फाज फरमाए तो अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हुए कहा, गारत हो तुम पर, नाऊज़ बिल्ला, तूने हमको इसलिए बुलाया है। इस पर सूरत लहम नाजिल हुई। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम खुदा देते तो अबू लहब आपकी तालीम को बुरा भला कहने लग जाता कि ये झूठा है जो अपने आबाओ अजदाद के दीन को छोड़कर अपना झूठा दीन फैला रहा है। बाज़ रवायात में है कि अबू लहब ने कोहे सफ़ा पर आपको कत्ल करने के लिए एक पत्थर भी उठा लिया था। अबू लहब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने मुखालिफ थे कि जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे अब्दुल्ला का इंतकाल हुआ तो अबू लहब बहुत खुश हुआ और वो दौड़ता हुआ अपने दोस्तों के पास गया और कहा कि हजूर इब्तर हो गए हैं। नाऊज़ बिल्ला। अय्याम हज में भी अबू लहब आपके पीछे लगा रहता था, यहाँ तक कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारता था, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियाँ खून से तर हो जाती थी। कुरान पाक में बदबख्त अबू लहब की मौत के बारे में सख्त अल्फाज बयान किए गए हैं, जो कि हरफ बहरफ पूरे हुए। वो बहुत ज़िल्लत की मौत मरा। अबू लहब बहुत मालदार था। जब इसको खुदा के अजाब से डराया जाता तो कहता कि अगर हजूर की बात सच है तो आखिरत के दिन माल औलाद का नजराना देखकर अजाब से छूट जाऊंगा। इब्ने इसहाक से मरवी है कि जब अबू लहब की बीवी उम्मे जमील को पता चला कि मेरे खामद के बारे में सूरत नाजिल हुई है तो वो एक पत्थर लेकर आपको मारने के लिए मस्जिद हराम में पहुंच गई। मस्जिद हराम में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने प्यारे साथी हज़रत अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु के साथ आराम फरमा रहे थे, तो अल्लाह तबारक तआला ने उम्मे जमील की नज़रों पर ऐसा पर्दा डाला कि इसको सिर्फ हज़रत अबू बकर ही नज़र आए। इसने पूछा कि मुझे मालूम है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी मज़म्मत और रजू करते हैं। खुदा की कसम, अगर हज़रत मोहम्मद मेरे सामने होते तो मैं इसको पत्थर मारती। वो दुश्मन और मुखालफत की वजह से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुज़म्मम कहते थे। ये कहकर वो वापस चली गई।
قریش والے جب مضمم کہتے تو آپ فرماتے، اے لوگو، اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کو صبر و شکم مجھ سے پھیر دیا۔ وہ مضمم کو برا بھلا کہتے ہیں، میں تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نام خدا کا آخری رسول ہوں۔ ابو لہب قریش کا مالدار آدمی تھا، اس کا سود خوری کا کاروبار بہت وسیع تھا، وہ لوگوں کو سود پر چیزیں دے کر خود منافع حاصل کرتا تھا، یہاں تک کہ اس نے خانہ کعبہ سے سونے کا ہرن چوری کر کے بیچ دیا تھا۔ ابو لہب کی اولاد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت زیادہ دشمن تھی۔ ابن عساکر اور ابن اسحاق لکھتے ہیں کہ ایک دن ابو لہب کے بیٹے عتیبہ نے یہ ٹھان لیا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کر ان کے رب کے بارے میں بری باتیں کہہ کر ان کو اذیت پہنچائے گا۔ عتیبہ بدبخت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور بہت سخت کلامی کی، اور سب سے بڑا جرم یہ کیا کہ چہرہ انور کی طرف تھوکا، مگر وہ ناپاک تھوک وجہ اطہر پر گرنے کے بجائے دور جا گرا۔ اس کی گستاخی پر حضور اکرم نے دعا مانگی، اے اللہ، اس پر اپنے کتوں میں سے کسی کتے کو مسلط کر دے۔ عتیبہ اپنے خیال میں بڑا کارنامہ سر انجام دے کر اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ ابو لہب نے پوچھا، پیارے بیٹے، تو نے اسے کیا کہا؟ اس نے بتایا کہ میں نے یہ اور یہ کہا۔ اس نے پوچھا، اس پر محمد نے کیا کہا؟ عتیبہ نے بتایا کہ اس نے یہ بد دعا دی ہے۔ یہ سنتے ہی ابو لہب کا رنگ سرخ ہو گیا، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی بھی دعا ایسی نہیں جو قبول نہ ہو۔ اب وہ پل پل اپنے بیٹے کا خیال رکھتا۔ ابو لہب ایک دفعہ ایک قافلے کے ساتھ شام روانہ ہوئے اور راستے میں ایک جنگل میں گرجا گھر میں انہیں پڑاؤ کرنا پڑا۔ جنگل میں خوفناک میں جانوروں کا خطرہ تھا، تو ابو لہب کو بار بار حضرت محمد کی بد دعا یاد آ رہی تھی۔ ابو لہب نے قافلے والوں سے کہا، چونکہ تم لوگوں پر میرے بہت احسانات ہیں، تو میں تم سے یہی چاہتا ہوں کہ آج رات میرے بیٹے عتیبہ کی حفاظت کی جائے، پس تم سارا سامان اس گرجا گھر کے صحن میں جمع کر دو اور اس کے اوپر میرے بیٹے کا بستر لگا دو، پھر اس سامان کے ارد گرد تم سب سو جاؤ۔ حبار کہتے ہیں کہ ہم نے ایسا ہی کیا۔ رات جب سو گئے تو جنگل سے شیر آیا، ہم سب کے چہروں کو اس نے سونگھا، مگر کسی کو کچھ نہ کہا، پھر سامان کے بلند ڈھیر پر چڑھ گیا، عتیبہ کے چہرے کو سونگھا اور اسے چیر پھاڑ دیا۔ ابو لہب کا برا حال تھا اور وہ کہی جا رہا تھا، میں جانتا تھا میرا بیٹا محمد کی بد دعا سے کبھی نہیں بچ سکے گا۔ ناظرین گرامی، ابو لہب اسے بیٹے عتیبہ اور اس کی بیوی کا انجام انتہائی دردناک اور عبرتناک ہوا، کیونکہ اللہ پاک نے سورۃ لہب میں پہلے ہی ان کے لیے عذاب کا فیصلہ سنا دیا تھا۔ جنگ بدر کے 7 دن بعد ابو لہب چیچک کی بیماری میں مبتلا ہوا اور گل سڑ کر مر گیا۔ روایات میں ہے کہ اس کو ایک ریشے دار دانہ نکلا جو پھٹا تو پھر اس سے مزید دانے نکل آئے۔ اب ان دانوں کی جب بدبو پھیلنے لگی تو اس کی اولاد اور بیوی نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو اپنے گھر سے کسی ویران کھنڈر میں منتقل کر دیتے ہیں تاکہ یہ بیماری کسی میں منتقل نہ ہو۔ اسی بیماری، بدبو اور اذیت میں 7 دن رہنے کے بعد ابو لہب جنم واصل ہوا اور اس کی لاش 3 دن تک پڑی رہی، کوئی اس کے قریب نہ پھٹکتا تھا۔ لوگوں کو ڈر تھا کہ جو قریب جائے گا اسے چھوت کی وہی بیماری لگ جائے گی جس سے وہ مرا ہے۔ جب بدبو پھیل گئی تو لوگوں نے اس کے اہل و عیال کو آر دلائی، اس پر انہوں نے ان تانوں سے تنگ آ کر کچھ حبشیوں کو اجرت دے کر لاش اٹھوائی، جنہوں نے اسے لمبی لکڑیوں پر رکھ کر ایک گھڑے میں پھینکا اور اوپر سے دور کھڑے ہو کر یوں پتھر پھینکے جیسے اسے رجم کیا جا رہا ہو۔ اس کی بیوی جو ام جمیل کے نام سے معروف تھی، ابو سفیان کی بہن تھی، اس کا نام اروی بنت حرب تھا، وہ بھی ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مری، اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس کی گردن میں مونج کی رسی ڈال کر اسے جہنم میں پھینکا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی گردن میں وہ توق ڈالا جس سے شیطان بھی پناہ مانگتا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔